हुजूर ने कयामत में किस शान से आना है? कयामत में आए चबाका हमारे वो सब आसियों पे कसों के सहारे, तो सब अंबिया भी करेंगे इशारे, तो सब अंबिया भी करेंगे इशारे, वो सब अंबिया के इमाम रहे हैं, तो सब अंबिया भी करेंगे इशारे, तो सब अंबिया भी करेंगे। समझ आ रही है ना? क्योंकि मुझे पता है ये बात जो समझ जाए ये हो ही नहीं सकता है वो जुमे नहीं। कयामत में आए चबाका हमारे वो हम आसियों बेकसों के सहारे, तो सब अंबिया भी करेंगे इशारे, वो सब अंबिया के इमाम रहे हैं, तो सब अंबिया भी करेंगे इशारे, वो सब अंबिया के इमाम की शब खुदा ने पुकारा। इधर आओ फरिश्ता और तुम्हें बचाओ, इधर आओ फरिश्ता और तुम्हें बचाओ, मेरे आज माहे तमाम रहे हैं, आओ محشر میں آؤں گا۔ ترمذی کی حدیث ہے، حضور فرماتے ہیں 70,000 ملائکہ کی بارات جماعت میرے ساتھ ہوگی۔ حضور فرماتے ہیں جب میں میدان محشر میں پہنچوں گا نا، اللہ مجھے تخت پہ اپنی دائیں جانب بٹھا لے گا، تخت پہ اپنی دائیں جانب بٹھا لے گا۔ اب اس سے آگے یہ مسند امام احمد بن حنبل میں موجود ہے، امام احمد بن حنبل نے حدیث کے الفاظ نقل کیے ہیں، حضور فرماتے ہیں جب میں اللہ کی دائیں جانب بیٹھوں گا نا، جو عزت میری ہوگی بھرے محشر میں وہ کسی اور کی نہیں ہوگی۔ حضور فرماتے ہیں اولین سے لے کے آخری تک ساری مخلوق رشک بھری نگاہوں سے مجھے دیکھ رہی ہے۔ کلال کیا رتبہ پایا ہے کہ اللہ نے تخت پہ اپنی دائی جانے میں بٹھایا۔